बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। इस वक्त हम एक इंतहाई पुरफज़ा और ख़ूबसूरत मकाम पंज पीर रॉक्स में मौजूद हैं। इससे कबल भी आप हमारे काफ़ी व्लॉग्स, काफ़ी वीडियोस देख चुके हैं। बेशक इस जगह की जितनी भी तारीफ़ की जाए यकीनन कम है, क्योंकि यहाँ पर कुदरत के मुख्तलिफ रंग आप देख सकते हैं, मुख्तलिफ नज़ारे एक जगह पर। यकीनन इससे कबल भी लुत्फ़ अंदोज़ हुए हैं और आज भी हम आपको लुत्फ़ अंदोज़ करेंगे और बताएंगे कि हेवन ऑन अर्थ क्या ये जगह है और क्या खूबसूरत मकाम है। रॉक्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, आपको दरख्त भी देखने को मिलेंगे। एक साइड पे आप निगाह दौड़ाएंगे, आपको जंगल नज़र आएगा, एक जगह आप देखेंगे तो रॉक्स नज़र आएंगे। और ये खूबसूरत मकाम यकीनन काबिल दीदनी है और जितनी तारीफ़ की जाए कम है। इस वक्त कहूटा प्रेस मीडिया सेंटर की पूरी टीम हमारे साथ मौजूद है और आज आपको नज़ारे भी दिखाएंगे और इंटरटेन भी करेंगे। उम्मीद तो यही है कि आप इंटरटेन भी होंगे। फुल ऑफ इंटरटेनमेंट ये प्रोग्राम होगा और गपशप लगाएंगे, नज़ारे करवाएंगे। आप इस वीडियो को शेयर करें, खुद भी इंजॉय करें और हम भी इंजॉय करते हैं। लेट्स गो, आगे चलते हैं और आगे जाकर आपसे गपशप लगाते हैं। इस वक्त जिस जगह पर मैं बैठा हुआ हूँ, अक्सर लोग यहाँ पर आकर बैठना पसंद करते हैं और इन्जॉय करते हैं, क्योंकि एक खूबसूरत व्यू आपको देखने को मिलता है। ये खूबसूरत जगह, ये इसकी गहराई आप देखें। और फिर अक्सर जब बादल होते हैं, क्राउड होता है या ठंड होती है, तो यहाँ पर जो फॉग होती है वो अपनी तरफ माइल करती है। मुख्तलिफ जगह आपको, मुख्तलिफ शहर, मुख्तलिफ गाँव यहाँ से आपको नज़र आते हैं। इसमें मज़े की बात यह है कि जिस जगह मैं बैठा हूँ उसके बैक साइड को छोड़े और जहाँ पर कैमरामैन है, कैमरामैन की बैक साइड पे आप अगर देखें तो रॉक्स, और रॉक्स में दरख्त जो निकले हुए हैं, खूबसूरत दरख्त हैं, ये भी अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। और ये नज़ारा एक ऐसा नज़ारा है कि एक तरफ तो रॉक्स और दूसरी तरफ ये शानदार दरख्त। रावलपिंडी से आप कहूटा आते हैं, 30 किलोमीटर की मुसाफत, और कहूटा से नड़ पंजपीर रॉक्स 30 किलोमीटर की मुसाफत है। यहाँ पर आकर यकीनन आप सारे दुख, दर्द, परेशानियों को भूल जाते हैं और एंजॉय करते हैं। आपको कुदरत इतने नज़दीक लगती है कि आपको वो मैं अपने अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। लेकिन अफसोस का मकाम तो ये है कि जो नुमाइंदगान हूँ या हुक्मरान हूँ, उनकी तवज्जो टूरिज़म के हवाले से आप देखें नहीं है। टूरिज़म स्पॉट इसको डिक्लेयर तो किया गया, लेकिन सहूलियात नहीं है। लैक ऑफ फैसिलिटीज़, रोड्स की हालत इंतहाई खंडर बनी हुई हैं रोड्स। यहाँ पर गाड़ियाँ यहाँ पर नहीं आ सकती, मोटरसाइकिल मुश्किल से आते हैं। तो काफ़ी लोग इस वजह से यहाँ पर आते नहीं हैं। लेकिन ये जो जगह है ये एक्सप्लोर हो रही है और पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर आना चाहते हैं, ख्वाहिश रखते हैं। मेरे साथ सुहेल असगर कियानी भी मौजूद हैं, शाम असगर कियानी मौजूद हैं, राजा आकिब जंजुआ मौजूद हैं, दोस्त मौजूद हैं, भाई मौजूद हैं। इनसे गपशप करेंगे। तो आइए फिर चलते हैं इन्हीं की जानिब और इनसे पूछते हैं इस जगह के हवाले से वो क्या कहना चाहेंगे, कैसा उनको लगा, काफ़ी अरसे के बाद यहाँ पर आए हैं, और क्या अपने आप के साथ वो शेयर करेंगे, आपके व्यूज़ जो हैं उनके। चलिए उन्हीं के पास चलते हैं फिर। आज तू गैर सही, प्यार से बैर सही। आज तू गैर सही, प्यार से बैर सही। तेरी आँखों में कोई प्यार का पैगाम नहीं। मेरे साथ सुहेल असगर कियानी मौजूद हैं, कनाडा से आप आए हुए हैं और एंजॉय कर रहे हैं। बहुत अरसे के बाद, मेरे ख्याल से 15-16 साल के बाद यहाँ पर इस मकाम पे आए। जब आप आए थे
اس وقت حالات کچھ اور تھے، اب حالات کچھ اور ہیں. شام کیانی آپ بھی ہیں، 1.5-2 سال قبل بھی آپ آ چکے تھے. سہیل کیانی، واٹ یو وانٹ ٹو سے، آپ یہاں پر پہنچے ہیں، یہ نظارے دیکھے ہیں، کیسا فیل ہوا؟ کینیڈا میں بھی گئے ہیں، وہاں پر بھی قدرت کے رنگ جو ہیں وہ نظر آتے ہیں آپ کو، خوبصورت جگہ ہے، نیگرا فال ایک خوبصورت مقام ہے، دنیا کی خواہش ہوتی ہے وہاں پر جائیں، لیکن جب یہاں پر آپ آتے ہیں آپ کو آبشاریں بھی ملتی ہیں، جنگلات بھی ملتے ہیں، یہ راکس بھی ملتے ہیں، تو کیا کہیں گے آپ؟ جی ماشاءاللہ الحمدللہ، بہت ہی خوبصورت جگہ، پرفضا، ایسا لگتا ہے کہ جنت کی وادی ہے. تو میں تو کافی ٹائم کے بعد آیا ہوں. یہ دیکھیں آپ پیچھے بیک گراؤنڈ پہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے یہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بس تھوڑا سا روڈ جو ہے وہ کافی ٹوٹی پھوٹی ہے. انتظامیہ کو چاہیے کہ یہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں اور یہاں پہ تھوڑا سا جو ہے نا وہ روڈ صحیح نظام، پختہ روڈ ہونی چاہیے اور کنوینئنٹ ہونی چاہیے. تو بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. میں سب سے کہوں گا کہ یہ کوٹا سے آدھا گھنٹہ نڑ پنج پیر کا مقام ہے، تو نڑ راکس. تو یہاں پہ آپ ضرور تشریف لائیں، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا وتھ فیملیز آئیں، اور یہ پرفضا مقام ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا سے لطف اندوز ہوں. ابھی ہم نے آتے ہوئے دیکھا ہے سہیل صاحب کے بہت سارے لوگ باربیکیو، بہت سارے لوگ فیملیز کے ساتھ آئے ہوئے انجوائے کر رہے ہیں، سب تکلیفیں بھول گئے ہیں. کتنی ٹینشنز ہیں اس آج کل کے جو بالخصوص اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے، سیاسی بحران، معاشی بحران، کافی لوگ ڈپریشن کا شکار ہیں، اور اس موقع پر آپ جب یہاں پر آتے ہیں تو سب کچھ بھول جاتے ہیں. جی جی بالکل. سیاست کے اس ٹینس ماحول میں سمجھوں گا کہ سب کو یہاں پہ آنا چاہیے اور ایک دن گزاریں یہاں پہ، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے مزے لیں اور انجوائے کریں فیملی کے ساتھ. بہت ہی خوبصورت جگہ ہے، بہت خوبصورت جگہ. شام کیانی آپ بھی آئے ہوئے ہیں، اس سے پہلے بھی آ چکے ہیں، اور یہ نظارہ یہاں پر جب کھڑے ہوتے ہیں ڈر بھی لگتا ہے بندے کو، یہاں سے گر گیا تو پھر واپس نہیں آنا ہے، سیدھا اوپر ہی جانا ہے. لیکن آپ یہاں پر آ کر کیسا فیل کر رہے ہیں؟ بہت بہت شکریہ ارسلان کیانی صاحب. تقریباً 1.5 سال قبل میں یہاں پہ آیا تھا، تو تب یہاں پہ ٹورزم حد تک بہت پروموشن تھی، کافی لوگ آتے تھے، لیکن یہاں پہ روڈز کا انفراسٹرکچر دیکھ کر یہی لگ رہا ہے کہ ابھی دیکھیں لاسٹ ٹائم میں آیا تھا تو کافی یہاں پہ لوگ تھے. لیکن میں صرف ابھی اپنے حکومتی نمائندوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کو کم از کم جو ہے اس سے خوبصورت ٹورزم پلیس کو جو ہے پروموٹ کریں، تاکہ یہاں پہ جو روڈز کا انفراسٹرکچر ہے وہ پراپر وے میں ہو، تاکہ لوگ یہاں پہ آئیں اور اس خوبصورت جو حسین وادی ہے ہمارا پنج پیر راکس، کیونکہ پورے پاکستان کے دنیا بھر سے جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں ٹورسٹ، وہ بھی آ سکیں، تاکہ یہ ایک ہمارے مقامی علاقے کے لوگوں کے لیے کسی جنت سے کم نہیں ہے. تو اپنے حکومتی نمائندوں سے یہ میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ جو ہے اس کو بہتر سے بہتر کریں، تاکہ لوگ یہاں پہ آئیں اور انجوائمنٹ کریں، اور اپنے جو ایک ٹینس ماحول ہے ہماری ملک میں اس وقت کریٹ ہوا ہے. کوہٹا کا جو علاقہ ہے صرف ایک واحد یہ جگہ ہے جو ہمیں قریب تر لگتی ہے، تاکہ لوگ آ کے یہاں پہ لطف اندوز ہو سکیں. بہت شکریہ جی. شام کیانی اپنے ویوز آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے، اور ماشاءاللہ یہاں پر آئے ہوئے ہیں، ہمارے پاس خوبصورت آوازیں بھی ہوں، خوبصورت شخصیات بھی ہوں، تو ان سے اس جگہ پر لطف اندوز کیوں نہ ہوں. راجہ عاقب علی جنجو آئے ہیں، ان سے بھی گفتگو کریں گے بعد میں، لیکن اس سے قبل ہم ابھی آپ کو ایک خوبصورت آواز سے بھی ملوائیں گے اور وہ آواز آپ تک پہنچائیں گے. یہ ان کو سرپرائز ہی میں دے رہا ہوں، آپ کے لیے بھی سرپرائز ہے. ان کا ارادہ تو نہیں تھا، لیکن ظاہری سی بات ہے سہیل کیانی ہمارے ساتھ موجود ہوں، اور یہاں پر جو رنگ ہیں ان کو مزید دوبالا کرنے کے لیے ان سے کچھ سنا نہ جائے، میرے خیال سے یہ زیادتی ہے. تو ابھی چلیں ہمارے ساتھ رہیے اور سہیل کیانی کی جانب چلیں گے. خوبصورت سانگ آپ کی نظر اور آپ سنیں گے، ان کی آواز کو آپ کومنٹ بھی کریں گے، اور جو آپ کو پسند آئے گا ڈیفینیٹلی اپنا فیڈ بیک بھی دیں گے اس جگہ کے حوالے سے، سہیل کیانی کے حوالے سے. تو چلیے ہمارے ساتھ اور چلتے ہیں آگے، اور سہیل کیانی کی سانگ جو ہے اس کے آواز سے سنتے ہیں. یہاں پر ماشاءاللہ کافی لوگ آ رہے ہیں، ٹورسٹ آ رہے ہیں اس وقت. یہاں پر ینگسٹرز ہیں کافی، ان کو دیکھا انجوائے کر رہے ہیں ماشاءاللہ. تو کیوں نہ وہ جس طرح وہ کہتے ہیں پریزاد ڈرامے میں مخل، ہم بھی مخل ہونے لگے ہیں ان کی جو انجوائمنٹ تھی. اور یہ دیکھیں بھائی اوپر چلے گئے، بھائی آپ نیچے آئیں. ماشاءاللہ یہ خوبصورت جوان گھومنے کے لیے ہیں، اور ان کا تعلق بھی کوہٹا سے ہی ہے میرے خیال سے، جو ان کی زبان ہے. تو بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے سر؟ ٹھیک ہے آپ کی؟ شکر کدھر اللہ سے ہیں آپ؟ کوٹا سے. کیسا فیل کر رہے ہیں یہاں پر آ کے؟ پہلے بھی کافی دفعہ آ چکے ہوں گے، لیکن جی جی آگے بہت بار آئے. کیسا محسوس؟ بہت اچھا ویو ہے. ویڈیو بنا رہے ہیں اچھی جی جی بنا رہے ہیں. ماشاءاللہ. یہ بھائی سارے اگر نیچے آ جائیں ماشاءاللہ، یہ انجوائے، یہ دیکھیں کہ اتنی بندے
सारे ये जॉब कोई करता होगा, कोई स्टडी करता होगा, इसी तरह जो लोग आते हैं यहाँ पर आके फुल इंजॉय करते हैं, मेंटली फ्रेश हो जाते हैं, फिजिकली फ्रेश हो जाते हैं। आप भाई कैसे हैं? आप क्या नाम है? सामा भाई आप भी कोटा से हैं? जी, जी। आपका क्या नाम है? मोहम्मद अफान। मोहम्मद अफान। और भाई आपका क्या नाम है? माजिद नाम है मेरा। आप दोनों ने माशाल्लाह ड्रेसिंग भी सेम की हुई है, दोनों भाई हैं। जी भाई हैं। भाई हैं। आपका क्या नाम है जी? हाफिज़ साहब। हारून नाम। तो चलें इनसे कोई व्यू लेते हैं। कोई आप हमारे जो नाजरीन हैं कुछ अब शेयर करना चाहें, कोई पोइट्री शेयर करना चाहें, कोई सॉन्ग। वैसे हमारे पास एक सिंगर मौजूद हैं, वो आपके सामने यहाँ पर परफॉर्म भी करेंगे, लेकिन उससे कबल हम चाहते हैं कि आप में से कोई अगर कोई सारी दुनिया आपको देख रही है, कोई खूबसूरत आप कोई पोइट्री, कोई सॉन्ग कुछ शेयर करें। फ़ान भाई आगे आ जाएं आप। चलें जी, ये फ़ान नहीं किया मैंने कहा। चलें कुछ कर लें। नहीं कभी किया ही नहीं है कुछ भी। कुछ भी कर देना है, बोल तो कुछ नहीं बोल होता। दिया है कि आवाज़ भी आ रही है। हाँ भाई, सॉन्ग हाँ भाई, आप आगे आ जाओ। चलें फिर, चलें हम इस तरह करते हैं, पहले हमारे पास सिंगर हैं, आप उनको सुने, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बिल्ड होगा। उसके बाद हम आप सोहेल कियानी की जानिब चलते हैं जी। सोहेल कियानी हमारे साथ मौजूद है, खूबसूरत आवाज़। और अब सोहेल कियानी खूबसूरत आवाज़ में आपको खूबसूरत गाना सुनाएंगे। सोहेल कियानी हमारे नाजरीन को अपनी खूबसूरत आवाज़ में कुछ सुनाएं। जी मेहदी हसन का गाना है, यंग जनरेशन है, बट मैं मेहदी हसन का थोड़ा सा। आज तू गैर सही, प्यार से बैर सही, आज तू गैर सही, प्यार से बैर सही, तेरी आँखों में कोई प्यार का पैगाम नहीं, तुझको अपना ना बनाया तो मेरा नाम नहीं, तुझको अपना ना बनाया तो मेरा नाम नहीं, तूने ठुकराया था जिस दिल को किसी की खातिर, आज उस दिल में बगावत के सिवा कुछ भी नहीं, जिनमें नगमे थे तेरे प्यार के जाने वफा, आज उन आँखों में नफरत के सिवा कुछ भी नहीं, प्यार किया प्यार की आग में जितने मैं जला हूँ संग दिल, तुझको उतना ना जलाया तो मेरा नाम नहीं, तुझको अपना ना बनाया तो मेरा नाम नहीं, आज तू गैर सही, प्यार से बैर सही, तेरी आँखों में कोई प्यार का पैगाम नहीं, तुझको अपना ना बनाया तो मेरा नाम नहीं, तुझको अपना ना बनाया तो मेरा नाम नहीं। थैंक यू। क्या बात है जी सोहेल कियानी साहब से। अब आ जाएं जी उसामा साहब। आप अब उसामा साहब का नंबर है। अब देखें जी, भाई ने आपको पहले स्टार्ट किया है, आप उसामा साहब कुछ भी सुनाएं। चलें कैमरे की तरफ देखें। तो भाईजान बात नहीं बाइक देखने हैं। चलें। मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, मुझे तुम कभी भी बुला ना सकोगे, मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो। बस। वाह वाह वाह, इतना भी काफी है। बहुत अच्छी आवाज है माशाल्लाह जी। जी सर, क्या शेयर करेंगे? भाई कुछ भी नहीं है शेयर करने। शेयर करने के लिए आपके पास भी कुछ नहीं है? माशाल्लाह जी, ये भाई है हमारे सारे। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें वक्त दिया और हमारी नाजरीन को आपने वक्त दिया। आपके हम मशकूर हैं, आप इंजॉय करें। तो अब आगे चलते हैं और खूबसूरत जो नज़ारा है, जो टॉप है यहाँ का पंचपीर रॉक्स का, जहाँ पर अक्सर आप देखते हैं मुख्तलिफ वीडियोस वायरल हुई हैं, वहाँ पर चलेंगे और वहाँ पर आपको खूबसूरत नज़ारा दिखाएंगे। तो हमारे साथ रहें। देख सकते हो नाजरीन, ये हमारा जो व्लॉग था वो
اختتام کی جانب آپ پہنچا ہے، خوب انجوائے کیا. اس وقت شام ہو چکی ہے اور ٹھنڈ بھی ہمیں محسوس ہو رہی ہے، کافی ٹھنڈ اس گرمی کے موسم میں. جب آپ کو ٹھنڈ لگتی ہے ایسی جگہ پر تو یقیناً بہت ہی مزہ آتا ہے، یقیناً لطف اندوز بھی ہوتے ہیں. تو اب آپ نے انجوائے کیا، لوگوں سے بھی ملے، خوبصورت آواز بھی آپ نے سنی. امید کرتے ہیں کہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. اس کو شیئر کریں، اپنا فیڈ بیک لازمی دیں اور اس جگہ کا لازمی وزٹ کریں، انجوائے کریں، فیملیز کے ساتھ آئیں، دوستوں کے ساتھ آئیں. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. دیکھتے رہیے ہمارا فیس بک اور یوٹیوب چینل. اجازت دیجیے، خداحافظ. پاکستان زندہ باد. لفظ کتنے ہی تیرے پیروں سے لپٹے ہوں گے، تو نے جب